बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज फिर वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की तरफ से धुआंधार, फिल्मबदी और मज़ाह से भरपूर प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में बहुत कुछ था। इसमें गुस्सा था, इश्तियाल था, बरहमी थी, खौफ था, चिड़ापन था, बुखलाहट थी और इसके साथ साथ मज़ाह भी था और इसमें एक कसम भी थी जो शहबाज शरीफ ने बरमला खाई। इसमें थोड़ा सा प्यार भी नज़र आया। प्यार किनके लिए था? मरियम के लिए था, नवाज शरीफ के लिए था और उनके लिए था जिनका दस्ते शफ़क़त इनके सर पर रहा है। अमेरिका की तारीफ़ करते नज़र आए। इमरान ख़ान के ख़िलाफ़ ऐसा बयानिया कौम के सामने रखा। इस बयानिए से कौम इस तरह से कायल हुई कि बेसाख्ता कह उठी। पीछे इस शहबाज दे सहाफ़ियों का आज भी एक हजूम मौजूद था जो चुन कर ढूंढ कर लाए गए थे। पिछली प्रेस कॉन्फ्रेंस में जिन सहाफ़ियों ने थोड़े से सख्त सवाल किए थे उनमें से एक भी नज़र नहीं आया। उनमें से अगर कोई मौजूद था तो वो कहीं ऐसे बैठा होगा जैसे मुर्गी कुड़क पर बैठी होती है, कुकड़ी कुड़क पर। 99% सहाफ़ियों की तरफ से ऐसे सवाल किए गए जैसे लड्डू हों, पेड़े हों जो शहबाज शरीफ की तरफ फेंके गए और वो उनको हाथ से नहीं बल्कि मुंह से उचक रहे थे। मुल्क में हर मसले की जड़ को उन्होंने इमरान ख़ान के खाते में डाल दिया। जो भी बात की उसका आगाज़ इमरान ख़ान से होता और इख्तिताम भी उसका इमरान ख़ान से होता। इमरान ख़ान के बारे में क्या आप समझते हैं कि इन्होंने कोई कलमा हक़ कहा होगा, कलमा खैर कहा होगा? सवाल ही पैदा नहीं होता। वज़ीर-ए-आज़म हाउस से जो ऑडियोज़ लीक हुई थी जिसमें शहबाज शरीफ की आवाज़ थी, उनके वज़रा की आवाज़ थी, दीगर लोगों की आवाज़ थी, उस पर बात की तो कहा इससे पाकिस्तान का एतमाद, पाकिस्तान का एतबार, पाकिस्तान की साख बुरी तरह से मुतासर हुई है। मुझे एक सफ़ीर मिलने आए, वो मुझे बात कर मेरे साथ गुफ्तगू कर रहे थे। उन्होंने खुलकर गुफ्तगू नहीं की और मुझे एक साइड पे ले गए जो उन्होंने बात की करनी थी वहीं पे जाके उन्होंने बात की। इससे आप अंदाज़ा लगा लें ये शहबाज शरीफ कह रहे हैं कि लोगों का किस तरीके से एतमाद मुतज़लज़ल हुआ है। वो अपनी ऑडियो लीक्स की बात कर रहे थे, वो किसने रिकॉर्ड की, किसने लीक की? इस हवाले से किसी किस्म का कोई एक्शन नहीं है। एक उंगलों से मिट्टी झाड़ने वाली 12 रुकनी कमेटी बना दी गई है। अपने वज़रा पर मुश्तमिल राना सनाउल्लाह उसकी सदारत करेंगे। इस कमेटी की तरफ से किसी भी खैर की खबर की तवक्को नहीं है। हक़ाइक़ सामने आ जाएं इसका सवाल ही पैदा नहीं होता। सिर्फ़ इस ऑडियो लीक्स पर बात करते हुए शहबाज शरीफ ने इमरान ख़ान का नाम नहीं लिया। बाकी उन्होंने जो भी बात की इमरान ख़ान से शुरू होकर इमरान ख़ान पर ख़त्म होती थी। इमरान ख़ान की ऑडियो की बात की तो उन्होंने कहा कि ये साजिश बेनकाब हो गई है, ये पाकिस्तान के ख़िलाफ़ ट्रीज़न है। इमरान ख़ान का बयानिया खुलकर सामने आ गया है कि किस तरह से पाकिस्तान के ख़िलाफ़ साजिश करता था, किस तरीके से इसने हमें फंसाने की कोशिश की। लेकिन इनकी ऑडियो सामने आई हैं तो इमरान ख़ान ख़ुद फंस गया है। शहबाज शरीफ एंड कंपनी कहते थे कि ये ख़त जाली है, लेकिन इन्होंने कम से कम ये तो तस्लीम कर लिया कि ये साइफ़र असल है। इमरान ख़ान ने इसके हवाले से जो भी बात कर रहे थे, जो भी उनकी ऑडियो लीक हुई है, वो सियासत कर रहे थे उसके ऊपर। इसमें शक वाली कोई बात, गुंजाइश नहीं है शक वाली। लेकिन इससे साइफ़र ना तो जाली साबित होता है, ना गलत साबित होता है, ना इसके कंटेंट्स में कोई फ़र्क आता है। ये ऑडियो लीक होने से इमरान ख़ान का मौक़िफ़ मज़ीद मजबूत होकर सामने आया और ये अक्लमंदों का टोला इसको अपनी कामयाबी समझ रहा है और अपने ख़िलाफ़ साजिश करार दे रहा है और ये ख़ुद को बरी ज़ुम्मा समझ रहे हैं कि हम अमरीकी एजेंडे के तहत हुकूमत में नहीं आए। शहबाज शरीफ साहब बार बार इमरान ख़ान को साजिशी कहते रहे, फ्राडिया कहते रहे, गद्दारी का मुर्तकब होने वाला कहते रहे, बदनीयत कहते रहे। जो भी उनके मुँह में इमरान ख़ान के ख़िलाफ़ अल्फाज आ सकते थे वो उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में बड़े धड़ल्ले के साथ अदा किए। साथ उनकी तरफ से ये इतराफ़ भी कर लिया गया कि इमरान ख़ान वाकई पाकिस्तान का मकबूल लीडर है। इनकी तरफ से कहा गया कि हमने रियासत बचाने के लिए अपनी सियासत कुर्बान कर दी है। इसका ये मतलब है कि इमरान ख़ान
کی مقبولیت کو انہوں نے تسلیم کیا اور ان کی سیاست عمران خان کی مقبولیت پر قربان ہو گئی۔ عمران خان کو جھوٹیا، فراڈیا، غدار، بد نیت قرار دینے کے بعد انہوں نے کہا کہ میں قسم اٹھا کر کہتا ہوں، میں خدا کی قسم اٹھاتا ہوں کہ عمران خان فراڈیا ہے۔ اس قسم کے حوالے سے ہمارے ساتھ ٹیلی فون پر بات کی نذیر احمد فاروق صاحب نے۔ انہوں نے کہا کہ ایک امریکی نے کہا تھا کہ پاکستانی $40 کے لیے اپنی ماں کو بھی بیچ دیتے ہیں، اور پھر ان کا اندازہ کریں کہ ان کی جو خواتین ہیں ان پر کتنے بڑے بڑے کیسز ہیں۔ ان کی قسموں کا اعتبار نہیں کیا جا سکتا، یہ جھوٹے ہیں اور جھوٹی قسم کھاتے ہیں۔ یہ میں نہیں کہہ رہا، نذیر احمد فاروق کی طرف سے بڑے وثوق کے ساتھ کہا گیا۔ شہباز شریف بار بار اپنے ساتھ بیٹھی ہوئی مریم اورنگزیب کے کان میں کبھی خسر پھسر کرتے اور کبھی آسن اقبال کے کان میں کچھ کہتے۔ اس پر لوگ کہہ کے بھی لگاتے ہوئے نظر آئے، اور جس طریقے سے شہباز شریف سوالوں کا جواب دے رہے تھے، اس پر بھی وہاں ان کے من پسند بلائے گئے صحافی ہنس رہے تھے، کہہ کے لگا رہے تھے۔ شہباز شریف کی طرف سے یہ بھی کہا گیا کہ عمران خان سیلاب زدگان کے لیے بیرونی امداد کی مخالفت کر رہے ہیں، اس میں رکاوٹ ڈال رہے ہیں، نہیں تو ہمارے پاس بہت زیادہ پیسہ آ جانا چاہیے، بہت زیادہ پیسہ آ جانا تھا۔ یہ بھی شہباز شریف کی طرف سے ایک قسم کا مزاحیہ قسم کا بیان تھا۔ یہ عمران خان پر الزام لگا رہے ہیں کہ عمران خان کی طرف سے سیلاب زدگان کی امداد میں رکاوٹ ڈالی جا رہی ہے، اور یہ صورتحال پورے پاکستان کے سامنے ہے کہ عمران خان نے 3 دفعہ ٹیلی تھون کی، اور ہر دفعہ ان کو براہ راست ٹیلی ویژن پر نہیں دکھایا گیا، کسی چینل کو بھی دکھانے کی اجازت نہیں دی گئی تھی۔ عمران خان نے ان ٹیلی تھون کے دوران 14 ارب اور 60 کروڑ روپے اکٹھے کیے۔ اگر عمران خان کی ٹیلی تھون سارے چینل پر نشر کی جاتی، براہ راست نشر ہوتی، تو یہی رقم 2-3 گنا زیادہ ہوتی۔ رکاوٹ کس نے ڈالی سیلاب زدگان کے لیے فنڈز میں؟ اس پر بھی شہباز شریف کو چاہیے کہ ایک قسم کھا دیں۔ صحافیوں کی طرف سے جس طرح کے سوالات کیے جا رہے تھے کہ عمران خان نے غداری کا ارتکاب کیا، ان کے خلاف کیس کیوں نہیں چلاتے، مہنگائی کے ذمہ دار عمران خان ہیں، ان کی پکڑ کیوں نہیں ہوتی، وہ لانگ مارچ کا اعلان کر رہے ہیں تو ان کو کیوں گرفتار نہیں کیا جاتا۔ ایک صحافی نے تو ساری حدیں عبور کرتے ہوئے کہا کہ عمران خان کی جو آڈیو لیک ہوئی ہے، اس کے بعد عمران خان کو انتخابات میں حصہ لینے کی اجازت کیسے دے دی گئی ہے، اور وہ کس طرح سے انتخابات کا مطالبہ کر سکتے ہیں۔ اس سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ کس طرح کے چاپلوس وہاں پہ صحافی اکٹھے ہوئے تھے۔ شہباز شریف نے جس طرح سے صحافیوں کے سوالات کے مدلل جواب دیے، اس سے آپ یہ سمجھ لیں کہ عمران خان کا بیانیہ اڑا کے رکھ دیا، قوم ساری کی ساری شہباز شریف کے ساتھ کھڑی ہو گئی ہے۔ ایک دوسرے کو یہی بتاتے ہیں، لیکن اندر سے اس پر یقین کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اگر ان کو 10% بھی یقین ہوتا تو یہ انتخابات میں چلے جاتے۔ شہباز شریف کے خوف کی وجہ عمران خان کی طرف سے لامجوزہ لانگ مارچ ہے، جس کی تیاریاں جاری ہیں، اور اس کو روکنے کے لیے حکومت بھی ہر حربہ اختیار کر رہی ہے، ہر ہتھ کنڈا استعمال کر رہی ہے۔ کنٹینرز سے اسلام آباد کو بلاک کر دیا گیا ہے، کھندقیں کھود دی گئی ہیں، لیکن عمران خان شاید ان کو تھکا کے مارنا چاہتے ہیں۔ وہ جو چاہتے ہیں، ہو سکتا ہے کہ اس کے لیے دھرنے کی اور لانگ مارچ کی نوبت نہ آئے۔